बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का जो मेरा मौजू होगा वो होगा मातम पर। मैं एक टिकटॉक पर या स्नैक वीडियो पर एक वीडियो देख रहा था कि एक अहले तशी जो था वो कुरान से साबित कर रहा था कि मातम कुरान के अंदर है। और वो मातम साबित कर रहा था हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से और हज़रत सायरा अलैहिस्सलाम से, कि हज़रत सायरा अलैहिस्सलाम ने भी मातम किया था और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने भी मातम किया था। तो वो बिल्कुल सरन बिल्कुल झूठ बोल रहा था। कुरान के अंदर कहीं पे भी मातम का जिक्र नहीं है और ना ही कोई आयत है, ना ही किसी सूरत में कोई इस किस्म का कोई वाक़या लिखा है कि उन्होंने मातम किया था। तो क्योंकि अहले तशी जो हमारे हैं वो जो बड़े बड़े आलिम हैं, जो अहले तशी के, मैं उनको तो गलत मैं नहीं कहूँगा कि वो बड़े बड़े इमाम, इनके जो बड़े बड़े आलिम हैं वो लोग ऐसे ऐसी बोंगी नहीं मारते। लेकिन जो जाकरीन है छोटे छोटे, जो छोटे छोटे इमाम बाड़ों में बैठ के और वो अपने जो चंगड़ मरासी इस किस्म के लोग जो अहले तशियों में शामिल हैं, उन लोगों को ये लोग खुश करते हैं। जो अनपढ़ जाहिल लोग हैं वो लोग इनकी बातों में आ जाते हैं और वो समझते हैं कि मातम किया था हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने और हज़रत सायरा ने। तो वो तोड़ मड़ोड़ कर आयतें पेश करते हैं। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मातम कुरान के अंदर बिल्कुल नहीं है, और जिन आयतों का वो शख्स जिक्र कर रहा था वो आयतें मैं आप लोगों के आगे रखूंगा कि वो आप लोग खुद फैसला करेंगे कि ये मातम है या वो हैरत से या वो जो इस तरह से वो टेंशन से उन्होंने किया था ये काम। तो हम देखते हैं कि मातम मातम करना कुछ और है, और हैरत से बंदा हैरान होकर कोई बात करे तो वो कुछ और है। मातम का जिक्र होता है जिस तरह से इंसान सीना पीट ले, अपना सीना पीट ले, या अपने पीठ के पीछे छुरियां मारनी, जख्म डाल लेना अपने आप के ऊपर, मुंह नोच लेना, अपने मुंह पर जो है जख्म कर लेने, और अपने अज़ा को जो है तकलीफ देनी, इस किस्म का वो उसको कहते हैं ये मातम किया इसने। तो हम देखते हैं कि क्या अंबिया कराम ने ऐसा मातम किया था? तो जो इस तरह जिस तरह से वो अहले तशी का जो जाकिर था वो साबित करने की कोशिश कर रहा था। तो वो वीडियो आप लोगों तक निकल आएगी, देख लेंगे आप, तो उसको देख लेना कि वो किस तरह से, और मेरी वीडियो भी देख लेंगे। उसके अंदर मैं तो आप लोगों को सबूत दूंगा और आयत भी पढ़ के सुनाऊंगा। तो सबसे पहले मैं हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की जो है वो वाक़या सुनाता हूँ कि सूरह यूसुफ़ और आयत नंबर है 74। सूरह यूसुफ़ आयत नंबर 74। तो इसके अंदर यह है कि जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से बिछड़ गए या चले गए मिस्र में, तो याकूब अलैहिस्सलाम जो थे वो अपने बेटे की जुदाई में गमज़दा रहते थे। उन्हें गम रहता था क्योंकि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो थे वो नबी बनने थे, और नबी नबूवत उनको मिल चुकी, क्योंकि बताया जाता है कि नबूवत का जो था जो नबूवत थी ये बचपन में ही इन्हें मिल चुकी थी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को, और याकूब अलैहिस्सलाम को इस चीज़ का पता था, वही के ज़रिए अल्लाह ताला ने को खबर दे दी थी। तो इस तरह से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जो थे वो इस बात को खूब अच्छी तरह से समझते थे कि ये मेरा बेटा नबी है और इन्होंने मेरे बेटे को इधर उधर गायब कर दिया है, ये मरा नहीं है, ना मारा गया, ना इसको किसी भेड़िए ने खाया है। तो इस तरह से वो अपने बेटे के गम में बैठे रहते। इस गम के हालत में हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की आंखें भी ज़ाया हो गई थी और वो सफ़ेद हो गई थी। तो वो मैं अब आपको बताता हूँ कि आयत जो बता रही है वो बता रही है आयत नंबर 84, सूरह यूसुफ आयत नंबर 84। और मुंह फेर लिया इनकी तरफ से और कहने लगे, हाय यूसुफ, और सफ़ेद हो गई इनकी आंखें इसके गम की वजह से, और वह दिल ही दिल में गम खाते रहे, गम खाते रहे दिल ही दिल में। अब यहाँ पे जो जाकिर था वो ये बता रहा था कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के गम में आनकर उन्होंने कहा, हाय यूसुफ, और उन्होंने अपनी छाती पर उसने हाथ मारा। जाकिर ने, जो जाकिर है अहले तशियों का, उसने कहा कि याकूब अलैहिस्सलाम ने फिर छाती पर हाथ मारा, हाय यूसुफ, और उसके पर हाथ मारा माथे पर, सर पर, हाय यूसुफ, और उसके पर फिर पटों पर भी हाथ मारे उसने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने, और वहाँ पर भी कहा हाय यूसुफ। हालांकि यहाँ पे कहीं पे भी ये जिक्र नहीं है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने सर पर भी हाथ मारे और अपनी छाती पर भी हाथ मारे और अपने सर पर भी हाथ मारे और पटों को भी पीट डाला उन्होंने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने। तो सबसे पहले तो ये आयत
بالکل وہ غلط پڑھ رہا تھا، تو یہ آئے تھے اور منہ پھیر لیا ان کی طرف سے اور کہنے لگے ہائے یوسف، اور سفید ہو گئی ان کی آنکھیں اور غم کی وجہ سے، اور ہی دل میں غم کھاتے رہے۔ آیت نمبر 84 سورہ یوسف۔ اب آگے جو میں آپ کو آیت پڑھا رہا ہوں، کیونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی طرف سے مایوس نہیں ہوئے تھے، انہیں یقین تھا کہ یوسف ایک دفعہ ضرور آئے گا میرے پاس، وہ زندہ ہے۔ وہ یہ نہیں کہتے کہ وہ فوت ہو گیا ہے، ان کو کہ ان کے بھائیوں نے بات گھڑ لی تھی، تو ان کے اپنے بیٹوں پر انہوں نے یقین نہیں کیا کہ یہ میرے بیٹے جو وہ صحیح کہہ رہے ہیں۔ اب جب انہوں نے کہا کہ اے بیٹو جاؤ اور تلاش کرو یوسف کو اور اس کے بھائی کو، اور مایوس نہ ہونا اللہ کی رحمت سے۔ واقعہ یہ ہے کہ نہیں مایوس ہوتے اللہ کی رحمت سے مگر کافر لوگ۔ آیت نمبر 87 سورہ یوسف۔ تو اس کے اندر بھی حضرت یعقوب علیہ السلام جو تھے غم زدہ ضرور تھے کہ کاش میرا بیٹا میری نظروں کے سامنے ہوتا۔ بچپن سے ہی گم ہوا تھا، جب ملے ہیں آپس میں تو ظاہر ہے کہ یوسف علیہ السلام جوان ہو چکے تھے اور وہ تخت پہ ایک بادشاہ کی حیثیت سے بیٹھے ہوئے تھے۔ تو اس طرح سے ان کی ملاقات اس وقت ہوئی تھی جب یوسف علیہ السلام جوان ہو گئے تھے، یعنی کہ ان کی شادی بھی ہو چکی تھی اور وہ جوان تھے اور تخت پر وہ بادشاہت ان کو مل چکی تھی۔ اب یہ تو ہو گئی دوسری آیت۔ اب میں پہلی آیت میں نے سنا دی ہے سورہ یوسف کی، اب دوسری آیت کی طرف آتے ہیں، حضرت سارہ کی، جہاں پر وہ جو ذاکر تھا وہ یہ بتا رہا تھا کہ حضرت سارہ نے بھی ماتم کیا تھا۔ بالکل غلط ہے، بلکہ یہ اس طرح سے یہ سن کر، یعنی کہ کچھ فرشتے وغیرہ، یہ میں پوری آیت سنا دیتا ہوں۔ جب انہوں نے کہا نہ کھانا کھایا تو انہوں نے محسوس کیا ابراہیم نے اپنے دل میں ان سے ڈرے وہ۔ انہوں نے کہا ڈریے نہیں، یعنی کہ وہ جو فرشتے تھے یا رسول جو آئے تھے انہوں نے کہا کہ ڈریے نہیں، اور خوشخبری دی انہوں نے ایک ذی علم لڑکے کی۔ یہ سن کر آگے بڑھی ان کی بیوی سارہ، چیختی بڑبڑاتی ہوئی اور حیرت سے ہاتھ مارا ماتھے پر، اس نے ماتھے پر، اور کہا بوڑھی اور بھانج پن ہوں، بچہ جنے گی بوڑھی۔ یعنی کہ وہ حیرت ہوئی اس کو سن کر، ان دو جو رسول آئے تھے، جو فرشتے آئے تھے، یا فرشتے یہاں پر فرشتوں کا ذکر نہیں ہے بلکہ یہاں پر دو رسولوں کا ذکر، حالانکہ دو رسول یعنی پیغام لانے والوں نے بتایا کہ تمہارے جو بیوی ہے اس کے بیٹا پیدا ہوگا اور اس کا اسحاق نام ہوگا۔ تو اس طرح سے انہوں نے حیرت کا اظہار کیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، اور ماتھے پر ہاتھ مارا۔ اکثر آپ لوگوں نے دیکھا ہی ہوگا کہ عورتوں کو جس وقت کوئی عجیب سی بات کوئی محسوس ہو جو سمجھ میں نہ آئے تو وہ حیرت سے اپنے ماتھے پر ہاتھ ضرور مارتی ہیں، یا انگلی جو ہے وہ اپنے منہ میں لے لیتی ہیں کہ یہ کیسے ہوتا ہے۔ یا اکثر مردوں کو بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ماتھے پر ہاتھ رکھ لیتے ہیں یا سوچ وچار میں پڑ جاتے ہیں کہ یار یہ کیسے ہو گیا۔ تو اس قسم کا انہوں نے حیرت کا اظہار کیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں بوڑھی ہوں اور میرا جو شوہر ہے وہ بھی بالکل بوڑھا ہو چکا ہے، 80-90 سال کی ان کی عمر ہے، تو ہمارے گھر میں بچہ کیسے پیدا ہوگا۔ اب یہاں پر نہ تو حضرت سارہ نے اپنا منہ نوچا تھا، نہ منہ پر تھپیڑے مارے تھے، نہ انہوں نے ماتم کیا تھا۔ اب انہوں نے کیا تھا کہ ماتھے پر ہاتھ مارا۔ ہاتھ مارنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ہاتھ مار لیا، یا حسرت سے ایسے کر لیا، یا منہ پہ ایسے کر لیا کہ ہائے یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ، میرے بیٹا ہوگا، میں تو بوڑھی ہوں۔ تو اس طرح سے وہ حیرت ہوتی ہے اس بات پہ۔ اب یہ نہیں تھا کہ ماتم کرنا کچھ اور، میں نے آپ کو بتایا کہ ماتم کرنا کچھ اور ہوتا ہے کہ ماتم۔ اب یہ آیت جو میں نے پڑھی ہے، پہلے میں آیت نمبر بتا دوں اس کے بعد تفصیل بتاؤں۔ سورہ الذرائیات، سورت نمبر ہے سورہ الذرائیات، اور آیت نمبر ہے 29، آیت نمبر 29 ہے۔ تو اس طرح سے جو ماتم کا جو سسٹم ہے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، جس وقت سے اہل تشیع کا محرم آتا ہے تو اس کے اندر وہ ماتم جو ہوتا ہے، کیا نبیوں نے ایسا ماتم کیا تھا جو اپنا وہ حشر نشر کر ڈالتے ہیں، اور وہ جو لوگوں کو ماتم کرواتے ہیں وہ پہلے سے ہی ان کو ٹرین کیا جاتا ہے۔ وہ اس طرح سے نہیں ہوتا، کیونکہ میں یہ دیکھ چکا ہوں ماتم کرتے ہوئے، اور میں نے شروع سے ہی میں جا کر وہاں پہ میں نے کھڑا ہوا اور اپنے غور سے میں نے دیکھا بھی کہ جو لوگ ان ٹرین ہوتے ہیں تو ایک ان کا ذاکر ہوتا ہے جو ان کا ایک ٹرین دینے والا ہوتا ہے، یعنی کہ ان کو ماتم کروانے والا ہوتا ہے۔ وہ جب دیکھتا ہے کہ یہ زور سے چھریاں نہیں مار رہا